अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम अवाम के दरमियान के साथ मैं हूं आपका मेज़बान अबूज़र रिज़वी। नाज़रीन, बिजली के बिल ने एक बार फिर अवाम पे बिजली गिरा दी। मुझे समझ नहीं आ रहा नाज़रीन कि जिसकी तनख्वाह 20,000 है वो 25, 26, 27 हज़ार तक आ जाने वाला बिल कैसे अदा करेगा। समझ नहीं आ रही कि किस तरह गुजारा होगा। हमने मुख्तलिफ़ सर्वे किए हैं, हमने टॉक शोज़ किए हैं, रोड शोज़ किए हैं, आवाम में गए हैं, उनसे पूछा है कि क्या हाल है भाई, अब क्या किया जाएगा कि जब जिसकी 20,000 तनख्वाह है, 15,000 तनख्वाह है, वो 20-20, 26-26 हज़ार के बिल किस तरह जो है जमा कराएगा। तो आवाम ने जो इसका जवाब दिया वो मैं आपको बताऊंगा, और मेरी गुजारिश है आपसे कि आज इस प्रोग्राम को आखिर तक चलें हमारे साथ इस प्रोग्राम में, क्योंकि इस प्रोग्राम में हम आपको तरीका बताने वाले हैं। क्योंकि बिजली का बिल तो कम होने वाला नहीं है, तो एटलीस्ट हम आपको ऐसा तरीका बता दें इस प्रोग्राम में कि भाई क्या तरीक़ेकार है जिस पे अमल करके बिजली का बिल ना होने के बराबर हो जाए, बिजली की बेशुमार बचत हो जाए। ये तरीका मेरे ख़्याल से आज से पहले चैनल पे किसी ने, यूट्यूब पे किसी ने आपको नहीं बताया होगा, जो आज हम बताने जा रहे हैं। इस पे अमल करें, इंशाल्लाह बिजली का बिल बहुत कम हो जाएगा और बिजली की बेहद बचत होगी। वो क्या तरीक़ेकार है, हमारे साथ चलें, प्रोग्राम के साथ चलें। इंशाल्लाह प्रोग्राम के मिड या एंड पे हम आपको वो राज खोल देंगे, राज फाश कर देंगे, जिसके बाद आपको फ़ायदा होगा। हमने अवाम से भी बात की, मुझे ये बात समझ नहीं आ रही कि अब क्या किया जाएगा। पहले कहा गया कि बिजली के बिल में हमने डिस्काउंट ऑफ़र कर दिया है, उसके बाद उसको ख़त्म कर दिया गया। फिर जब दोबारा बिल आया है, अब बिल आना शुरू हो गया है। मेरा बिल, मेरे घर का बिल आ चुका है, आपका भी बहुत जल्द आ जाएगा, और कितना आएगा वो आप ख़ुद देख लेंगे। तो नाज़रीन, बहुत ही अजीब सूरत हाल है। पहले तो पेट्रोल की बात की जाए, गैस की बात की जाए, वो तो पहले ही काबू से, आपे से बाहर थी। एक ये था कि चलो इसका जो एक रोज़मर्रा की ज़रूरत है हमारी बिजली, वो हमें मुहैया हो रही है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि बिजली को बचाना और बिजली का बिल देना भी अब हमारे हाथ से, हमारे जो है बाहर होता जा रहा है। कुछ अर्से पहले अफसोसनाक वाक़या पेश आया जब एक शख्स अपना बिल कम करवाने गया, जिसका बहुत ज़्यादा आ चुका था, उसको नहीं कम किया गया उसका बिल, उसको दिल का दौरा वहीं ऑफिस में बड़ा गुजरांवाला का वाक़या है, वो वहीं दम तोड़ गया। ये होगा, अब ये होगा जब बिजली के बिल कम नहीं होंगे, बढ़ते जाएंगे, तो गरीब के साथ ये होगा कि वो डिप्रेशन में चला जाएगा। वो इतना अपने आप पे ये सवाल करेगा कि उसको मौत के मुंह में धकेल देगा ये बिल। तो खुदारा कोई इस पर खुदा खौफी करें, कुछ ख्याल करें इस हवाले से। इस तरह आवाम पे जो है बिजली का बिल की सूरत में बिजली ना गिराएं, कुछ ख्याल करें। और इस हवाले से जो है इस पे ख्याल करना चाहिए और देखना चाहिए कि क्यों हो रहा है। दुनिया भर में हवा से, कूड़े से, इवन के पानी से, हर तरह से बिजली को बनाया जा रहा है, क्योंकि वो उनकी ज़रूरत है। और जो इंसान जी रहा है, रह रहा है, उसकी हर वक्त ज़रूरत है। बिजली एक ऐसी चीज़ नहीं है जो भाई आज इस्तेमाल कर ली तो कल रहने दो, कल कर ली तो परसों रहने दो। रोज़ आना चाहिए। हमें घर की ज़रूरियात को, किचन में हमें लाइट चाहिए, हमें कमरों में लाइट चाहिए, हमें गर्मियों में एसी चाहिए, हमें पंखे चाहिए जहाँ हम बैठें, या जो भी सूरत हाल है। तो बिजली तो हमें हरगिज़ चाहिए। तो दूसरे ममालिक तो पानी, गैस, पानी से, कूड़े से, हर जगह से बिजली को पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं, और कर भी रहे हैं, और कामयाब भी हो रहे हैं। तो पाकिस्तान में ही क्यों ये हो रहा है कि बिजली को महंगे पे महंगा, इसकी तलब को बढ़ाया जाया जा रहा है, ना कि इसको कम किया जाए। दूसरी सूरत हाल निकाली जाए, इंजीनियर से, मुख्तलिफ़ शोबाजात के लोगों से रब्ते करके इस पर बात की जाए, साइंटिस्ट से बात की जाए, लोगों से बात की जाए कि भाई क्या तरीक़ेकार हो सकता है। दूसरे ममालिक से हम कर्ज़े लेने के लिए तो बात कर लेते हैं कि भाई कर्ज़ा दे दो हमें, हम इस पर क्यों नहीं बात करते कि भाई बिजली कैसे आप इतनी ज़्यादा बना रहे हैं, बिजली का बिल आपके लोगों के पास क्या सूरत हाल है, कैसे कम आ रहा है, क्यों लोग मुतमईन हैं अपने बिल से। इस पर नहीं हम बात करते। कर्ज़े लेने होंगे तो हम बात कर लेंगे, जनाब कर्ज़े चाहिए, कर्ज़े मिल जाएंगे, किस तरह मिलेंगे, क्या प्रोसीजर होगा। तो ये खुदा का खौफ करें। आवाम पे, गरीब आवाम पे बोझ करें। दो तबके पाकिस्तान में मौजूद है नाज़रीन, दो तबके मौजूद है। एक तबका हमारा वो मौजूद है जिसको जितना मर्ज़ी बिल आ जाए कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता।
دوسرا طبقہ وہ موجود ہے مڈل کلاس یا لوور مڈل کلاس کہ جس کا 10,000 بھی بل آ جائے تو اس کو کھانے کے لالے پڑ جاتے ہیں، بھائی یہ ہم کھانے پہ پیسے دے دیں یا یہ ہم اب بل پہ پیسے دے دیں، ہم دیں تو دیں، کریں تو کریں کیا؟ تو خدا را جن کو فرق نہیں پڑتا زیادہ بل آنے سے ان کو دیں بل زیادہ، لیکن جس کی تنخواہ 20,000 25,000 ہے، ہم مڈل کلاس لوئر مڈل کا عوام کے لیے میرا چینل عوام کے درمیان بنا ہی ان کے لیے ہے جو مختلف معاشرے کی حکومت کی وجہ سے پریشان ہیں، ان کی آواز نہیں پہنچتی، تو ان کی آواز میں ہوں، ان کی آواز میرا چینل ہے، عوام کے درمیان ہے، ایک نہیں 10 باتیں عوام کی ہوں گی تو اس کے حق میں آپ کو، میری ٹیم آپ کو اپنے پروگرام میں بولتی ملے گی انشاءاللہ۔ جی ناظرین، تو یہ اس پہ ہمیں پورا صورتحال پہ غور کرنا پڑے گا۔ بڑے افسوسناک صورتحال ہے، بڑی مایوس کن صورتحال ہے جو بجلی کے بوجھ ڈال دیا جائے۔ یہ ریلیف ہے عوام کو، یہ ریلیف ہے۔ جب ووٹ دینا ہے تو خدا را جب ووٹ دینا ہے تو یہ بھی ہوگا، یہ بھی ہوگا، یہ بھی ہوگا، کب ہوگا؟ قیامت والا دن ہوگا۔ اس دن تو بجلی کی ہو نہ ہو ہمیں نہیں پرواہ، قیامت والے دن تو ابھی چاہیے بھائی بجلی، ابھی سستی چاہیے بجلی، ابھی عوام کو چاہیے بجلی۔ کیا کر رہے ہو، کیا کر رہے ہو؟ خیال کریں بھائی جان، خدا کا خوف کریں۔ اور اب آخر میں جو آپ کو شروع میں کہا تھا کہ میرے ساتھ چلیے گا پروگرام کے، آپ کو نچوڑ دے دیں گے کہ بھائی بجلی کا بل کیسے کم ہو سکتا ہے، نہ ہونے کے برابر ہو سکتا ہے، یا پھر بجلی کی بچت کیسے کی جاتی ہے۔ تو یہ میرا جواب نہیں ہے، معذرت کے ساتھ یہ عوام میں ہم نکلے تھے، کوئی 100-150 عوام کے بندوں سے ہم نے مختلف دنوں میں مختلف جگہوں پہ بات کی، تو اکثریت کا جو جواب تھا کہ بھائی ہم طریقہ بتاتے ہیں آپ کو بجلی کا بل کیسے کم لایا جائے اور بجلی کی کیسے بچت کی جائے۔ تو ان کا جواب جو تھا وہ یہ جناب جواب تھا، یہ میں نے بتانا تھا آپ کو۔ انہوں نے کہا کہ بجلی کا جو ہمارا میٹر ہے وہ کھاڑ کے ہم پھینک دیں، نہ بجلی کا بل آئے گا، نہ بجلی ہوگی، تو بجلی کی بھی بچت اور بل کی بھی بچت۔ یہ تو انہوں نے اپنے جذبات میں کہہ دیا، غصے میں کہہ دیا۔ ہر ایک بندے کا، ایک مڈل کلاس جو ایک طبقہ ہے، دیہڑی دار طبقہ یا جو سیلری بیس طبقہ ہے، بالکل بزنس مین کی بات نہیں کر رہا، جن کو فرق نہ پڑے ان کو بجلی کا بل جتنا بھی آئے وہ پے کر دیں گے، لیکن جو 20,000 تنخواہ والے ہیں، 25,000 تنخواہ والے ہیں، خدا را وہ کس طرح بل دیں؟ ان کے بچے بھی ہیں، ان کی بیوی بھی ہے، ان کی ماں باپ، انہوں نے اتنے لوگوں کی جو ہے کرنی ہے، دیکھ بھال کرنی ہے، اس کے لیے انہیں کرنا ہے۔ اور دوسری چیزیں کون سی سستی ہے، دودھ کون سا سستا ہے، چینی پتی کون سی سستی ہے، اور پٹرول کون سا سستا ہو گیا بہت زیادہ، جو ہم کہیں کہ چلو وہاں سے وہ چیزیں سستی ہے نا، وہ بھی مہنگا ہے۔ تو یہ طریقہ کار تھا۔ اللہ ہمارے ملک پہ رحم کرے، بجلی کے بلوں میں کچھ ایسی صورتحال پیدا ہو جائے کہ عوام جس طرح پہلے کم از کم کچھ رو دھو کے پے کر ہی دیتے تھے، انہیں زیور نہیں بیچنے پڑتے تھے۔ آج کل یہ واقعہ بھی نوٹ ہو رہا ہے، لوگ زیورات بیچنے کے، کیونکہ انہیں لائٹ تو چاہیے ظاہر ہے، اگر نہیں پے کریں گے تو اگلی بار 10,000 5,000 مزید لگ کر آئے گا بل۔ اپنی ماؤں بیٹیوں بہنوں کے جو زیورات بیچ کے بل جمع کر رہے ہیں، یہ بہت ہی افسوسناک صورتحال ہے۔ تو اس پہ خیال کرنا چاہیے حکومت کو، جو بھی ہمارے یہ ادارے ہیں، بجلی والے ادارے، سارے اداروں کو میں کہتا ہوں کہ عوام کے لیے کریں، عوام کی آواز بنیں، نہ کہ عوام کی جو ہے تکلیف کا باعث بنے ان کے لیے۔ جی ناظرین، ابوذر رضوی کو، اپنے میزبان کو، عوام کے درمیان سے جو ہمیشہ رہتا ہے، اس کو آج کے اس پروگرام سے دیجیے اجازت۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔